من ربنا يوما عسى قمطريرا सुभान अल्लाह فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نزرة وسرورا सुभान وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا सुभान ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت सुभान قوارير من فضة قدروها تقديرا सुभान ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا وإذا सुभान رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا सुभान إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا فاصبر सुभान لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا सुभान सुभान واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا إن सुभान هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا सुभान إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا وما सुभान تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما صدق सुभान الله सुभान العظيم सुभान अल्लाह माशाअल्लाह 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 अल्लाह नजरे बद से आपको बचाए। इतनी आमीन आमीन खूबसूरत किरत के हमारे दिलों को सुकून मिल गया। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। आप यहाँ जज़ाकल्लाह करीब होती तो रोजाना देख ले, हमें दोनों को कितनी ख्वाहिश थी कि लाइव में हम जो है आपकी किरत सुने। अल्लाह ने कैसे सुनाई, सिर्फ मुझे नहीं पूरी क्लास को। माशाअल्लाह जी हैं। अल्लाह अल्लाह का इसके शुक्र सदके है आपके बाजी नसीब अच्छे करे। अल्लाह आपको कदरों वाले लोगों से, अल्लाह आपके घरों में इतनी बरकतें आमीन दे, इसके सदके इतनी बरकतें दे अल्लाह। माशाअल्लाह अल्लाह सबके आमीन बच्चों को ऐसा बनाए कि ऐसी किरतें करने वाले हो। आमीन माशाअल्लाह माशाअल्लाह। मेरा छोटा आमीन बेटा है माशाअल्लाह, अल्लाहुम्मा आमीन वो भी ऐसे ही आपकी तरह दिल से करता है, दिल से माशाअल्लाह। जो उसकी किरत सुनता है वो ऐसे ही खो जाता है जैसे आपने अभी की। माशाअल्लाह माशाअल्लाह बस बाजी अम्मी की यही ख्वाहिश थी कि हम ऐसे पढ़े और माशाअल्लाह। आलिमा बने। बाजी सब इंशाअल्लाह मदरसे जाते थे बनेंगी ना बेटा। हमारी दोस्त सब मदरसे जाती थी
बाजी वो बताती थी आगे कि हमारी बाजी ने ये भी सिखाया है, ये भी सिखाया है। तो हाँ। बाजी हम सोचते थे काश